अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू डिबेट। मैं हूं ईसा नकवी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नवंबर के महीने में फ़ाइनल कॉल की बात कर रही है कि फ़ाइनल कॉल दी जाएगी। इस फ़ाइनल कॉल में किया क्या जाएगा? क्या इस्लामाबाद की तरफ रुख करेगी पूरे के पूरी तहरीक इंसाफ अपने वर्कर्स के साथ, अपने MNAs, MPs और टिकट होल्डर्स के साथ, या फिर इसका दायरा पूरे मुल्क की तरफ फैलाया जाएगा? ये सवाल, इसका जवाब अभी बाकी है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को वाज़े अहकामात मिल गए थे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट से एक रिलीफ मिल गया था कि ना सिर्फ उनके रहनुमा मुलाकातें कर सकते हैं इमरान खान साहब से अडयाला जेल में, बल्कि उनमें सियासी बातचीत भी हो सकती है। वो जो कदगन थी जेल रूल्स के तहत, उसको कलअदम करार दे दिया गया था। आइन के आर्टिकल 17 और 19 के साथ मुतसादिम करार देते हुए ये इजाज़त मिल गई थी। लेकिन ऐन वो वक्त जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा अडयाला जेल का रुख कर रहे हैं, इस हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन इमरान खान साहब से इंस्ट्रक्शंस लेने के लिए, तो फिर आज एक वाक़या अडयाला जेल के बाहर पेश आया, जहां पर हिरासत में ले लिया गया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 4 रहनुमाओं को। उनमें शिबली फराज साहब, उमर अयूब, मलिक अहमद खान बचर और हामिद रज़ा साहब शामिल थे। ये मुलाकात के लिए जाना चाहते थे, पता चला कि इनको हिरासत में ले लिया गया, इनकी मुलाकात नहीं हो पाई। फिर कुछ रहनुमा हैं वो सिक्योरिटी एहलकारों को चकमा देकर वहाँ से निकलने में कामयाब हो गए। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एग्जैक्टली इस महीने में क्या करना चाहती है, क्यों करना चाहती है, इस सूरत हाल के ऊपर आज हम प्रोग्राम में बात करेंगे। इसके अलावा ये फ़ाइनल कॉल की शेप क्या होगी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की दाखिली सियासी लड़ाई भी इस तमाम मामले में बड़ी अहम है कि मुनकसिम नज़र आती है। जेल से बाहर मौजूद लीडरशिप और पार्टी के अपने ही लोग अपने ही रहनुमाओं पर मुकम्मल एतबार करने के लिए तैयार नहीं हैं। ये सवाल भी मौजूद है कि ये जो फ़ाइनल कॉल है ये किसने देनी है? जेल से बाहर क़यादत ने देनी है या इमरान खान साहब ने खुद इसकी तारीख बतानी है? अली अमीन गंडापुर को सुने तो वो ये कहते हैं कि ये कॉल इमरान खान साहब देंगे। इमरान खान साहब की बहनों की बात सुने तो वो ये कहती हैं कि ये इमरान खान साहब ने कॉल नहीं देनी, बल्कि बाहर मौजूद लीडरशिप जो है उसकी ज़िम्मेदारी है कि वो ये फ़ाइनल कॉल दे। लेकिन क्या इमरान खान साहब की रिहाई किस सूरत में होगी? क्या किसी अदालती कानूनी अमल के तहत होगी, या फिर एहतजाज का दायरा या सियासी दबाव इतना बढ़ाया जाएगा कि ये गिरफ्तारी जो है, ये जो इनकी रिहाई है, ये अमल में आएगी? इस तमाम मामले पर और कॉन्स्टिट्यूशनल बेंचेस जो हैं वो उन्होंने भी काम सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में शुरू कर दिया है। पहला शेड्यूल आ गया है। 6 तारीख को पहली मुलाकात हुई थी जस्टिस अमीरुद्दीन खान की सरबराही में। साथ ही राना सनाउल्लाह साहब जो हैं वो ये कहते हैं कि बातचीत के लिए तैयार है। लेकिन इससे पहले कि मैं आपको राना सनाउल्लाह साहब की गुफ्तगू सुनवाऊँ और अपने पैनल को इंट्रोड्यूस करवाऊँ, आगाज़ में जो है वो मेरे साथ मौजूद हैं आलिया हमज़ा साहिबा, जो आज अडयाला जेल इमरान खान साहब से मुलाकात के लिए गई थी। आलिया हमज़ा साहिबा, थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग मी। मुझे बताइएगा कि आज इमरान खान साहब से मुलाकात का मकसद क्या था? मुलाकात में कौन कौन कामयाब हुआ या बिल्कुल कामयाबी नहीं हुई? हिरासत में किस किस को लिया गया? आपको भी कोशिश आई अंडरस्टैंड की गई गिरफ्तार करने की, लेकिन आप किसी तरीके से बच निकलने में कामयाब हुई। ज़रा नरेट कीजिएगा क्या हुआ। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू ईसा। इससे सबसे पहले तो ये था कि कोर्ट के ऑर्डर के ऊपर आज खान साहब से हमारी मुलाकात होनी थी, और हमारे तीनों अपोजिशन लीडर्स, सैनेट के, नेशनल असेंबली के, पंजाब असेंबली के, हामिद रजा साहब और फॉर्मर हमारे जो स्पीकर साहब हैं असद कैसर साहब, ये 5 लोग और मैं, मुझे कॉल आई थी कि आज खान साहब ने आपको बुलाया है। तो हम वहाँ पर पहुँचे थे, और वहाँ पर हम पहुँचे, हमें इंतज़ार कराया गया। काफ़ी देर हम लोग वहाँ पर इंतज़ार करते रहे। ऑल ऑफ अ सडन वहाँ पे पुलिस की एक भारी नफरी तैनात कर दी गई, और वो बार बार हमारे लोगों को यही कहने लगी कि जी अंदर आकर बात करें। उन्होंने कहा जी अंदर आकर बात क्या करनी है हमने आपसे, आप हमें ये बताइए कि आप हमें कोर्ट ऑर्डर पर खान साहब से मुलाकात करा रहे हैं या नहीं करा रहे। फिर इन्होंने 5 मिनट का कहा, हमने और इंतजार किया, बट दे वर वेरी एब्यूसिव, और उन्होंने काफी बदतमीजी करके हमारे लोगों को, मीनवाइल मैं अपना ID कार्ड लेने के लिए पीछे गई हूँ, और मैंने अपना फोन हैंड ओवर करने के लिए कि आई वाज ऑफ द व्यू के 5 मिनट तक कह रहे हैं तो ये हमें मुलाकात कराएंगे। बट इतने में हमने ये देखा कि उन्होंने सबको गिरफ्तार करना शुरू कर दिया, और उधर जो हमारे लोगों की सिक्योरिटी थी, अपोजिशन लीडर थी, दे टोल्ड मी कि मैडम आप फौरन गाड़ी में बैठें, और मुझे तो बिल्कुल समझ नहीं आई थी यहाँ पर क्या हो रहा है, बट जो हमें नजर आ रहा था उन्होंने लिटरली दे वर ड्रैगिंग देम। और ये बहुत ही अजीब सी बात थी कि ये लोग अवाम के मुंतखब नुमाइंदे हैं, अवाम के वोट से आए हैं। ये फॉर्म 45 वाले भी नहीं है, ये तो फॉर्म 47 वाली हुकूमत के नुमाइंदे हैं। और मतलब इतनी अजीबो गरीब सी हरकतें हम ये कर रहे हैं इस मुल्क के अंदर
पार्टी पर जो फसायत का बाजार गर्म है, लेकिन उससे ज्यादा सवाल मेरा ये है कि खान साहब को उनकी पॉलिटिकल लीडरशिप से मिलने क्यों नहीं दिया जा रहा। मुझे याद है कि यहाँ पर ऑपोजिशन लीडर के प्रोडक्शन ऑर्डर्स नहीं होते थे, तो कश्मीर के लिए जो इवन यहाँ पर इजलास हो रहा होता था, वो इजलास पूरे 8 घंटे मुलतवी कर दिया जाता था। सेटिफ के इजलास को मशरूत किया जाता था इन सारी चीजों से। आज मुल्क का फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर और रियल प्राइम मिनिस्टर, उसके साथ जो जुल्म सितम का बाजार गर्म है, और हम लोगों के साथ जो हो रहे हैं एक पार्टी को दीवार से लगाने के लिए, तो छोड़ दें, अब तो मैं ये कहूंगी जमहूरियत को दीवार से लगाने के लिए जो काम हो रहे हैं, इट्स अनबियरेबल। अच्छा आलिया हमजा साहिबा, आई अंडरस्टैंड, ये किसी भी जमहूरियत में किसी भी जो आइन है उसके तहत ये इजाज़त है, आप एहतजाज कर सकते हैं, आप ये मुलाकातें कर सकते हैं, लेकिन हुकूमत का पॉइंट ऑफ व्यू मैं आपको बताता हूँ। हुकूमत का पॉइंट ऑफ व्यू इस मामले में ये है, राना सनाउल्लाह साहब कहते हैं कि क्योंकि अब आपने ये कहा है कि आप सर पर कफन बांध कर निकलेंगे और आप इंतशार चाहते हैं, आप एक लड़ाई चाहते हैं, तो लिहाजा अब आपने हुकूमत को ये लाइसेंस दे दिया है कि अब आपके ऊपर क्रैकडाउन हो सकता है। मैं ईसा नकवी साहब सिर्फ इतना कहूंगी कि जो जुल्म पीटीआई बर्दाश्त कर चुकी है, जो जुल्म हम लोग बर्दाश्त कर चुके हैं, उसके बाद इंतशार तो किसी दूसरी तरफ से फैलाया जा रहा है, और जो इंतशारी टोला है या जो फितना फैला रहे हैं, वो आपको भी पता है और मुझे भी पता है। मैं इस तारीख को दोहराना नहीं चाहती, बट ये तारीख बहुत भयानक है। ये तारीख जो शुरू हुई थी 9 अप्रैल से लेकर इस मुल्क को जिस तरह पीछे ले जाने की कोशिश की गई, उसके बाद 8 फरवरी के मैंडेट से भी पहले को छोड़ें। मतलब मुझे ये भी याद कराने की जरूरत नहीं है कि कैसे हमारे कागजात को खींचा गया, किस तरह से हमें जेल में रखकर इलेक्शन लड़ने पड़े। हमें ये भी बताने की लोगों को जरूरत नहीं है कि हमारे प्रपोजल सेकेंडर्स तक अगवा कर लिए गए। तो मुझे ये बताएं, इंतशार इस मुल्क में कौन फैला रहे? हम फैला रहे हैं जिनके पास अवाम का मैंडेट है, हम फैला रहे हैं जिन पर आप जुल्म सितम कर रहे हैं, हम फैला रहे हैं कि जिनको आप इजाजत नहीं देते कि हम अपने घरों से निकलकर एक पुरअमन एहतजाज कर सकें। कितना वो फैलाते जो जुल्म करता है। इस वक्त विक्टिम हम में, मजलूम हम में, बट हम रियासत को उस वर्ज तक नहीं लाना चाहते। नहीं तो आपको क्या लगता है, क्या खान की कॉल पर पूरा मुल्क नहीं निकल आया था? इनको क्या लगता है? लेकिन बात सिर्फ इतनी है कि ये सारा कुछ जो हो रहा है, ये सिर्फ ये बताने के लिए हो रहा है कि हम पुरअमन हैं। ये 9 मई का जिस तरह से आपने हमारे सर डालने की कोशिश की है ना, तो हम 9 मई वाले नहीं है, हम 8 फरवरी वाले। 8 फरवरी वाले, ठीक है। बहुत शुक्रिया। आलिया हमजा साहब हमारे साथ मौजूद थी। मेरे साथ अब मुझे ज्वाइन कर रहे हैं प्रोग्राम में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के रहनुमा अली गौहर बलोच साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा कादिर मंदोखेल साहब, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इस्लामाबाद के सदर और रहनुमा आमिर मुगल साहब। इससे पहले कि मैं पैनलिस्ट से अपने सवालात का आगाज़ करूँ, मैं सुनवाना चाहता हूँ तमाम पैनलिस्ट को, राना सनाउल्लाह साहब जो हैं मौजूदा सूरत हाल में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और हुकूमत के दरमियान ये जो एक चौमुखी जंग छिड़ गई है जिसका कोई सिरा, कोई एंड नज़र नहीं आता, उस मामले पर बातचीत के हवाले से क्या कहते हैं? राना सनाउल्लाह साहब हों या फिर ख्वाजा आसिफ, इनकी गुफ्तगू से वो तजुर्बा झलकता है कि जब इस्टेब्लिशमेंट ने बात करनी हो तो नुमाइंदे मुकर्रर नहीं किए जाते, उसका असल तरीक़ाकार क्या होता है। शायद अपने माजी की वजह से ये बड़े बखूबी वाकिफ़ हैं कि ये सब कुछ किस तरीके से होता है। इमरान खान साहब को माइनस करने के हवाले से भी बातचीत चलती है कि इमरान खान को माइनस करके बातचीत के लिए सिर्फ हुकूमत राज़ी है, लेकिन ये अबहाम भी दूर किया गया और राना सनाउल्लाह ने माइनस इमरान खान वाले मामले पर क्या कहा। सही, अली गौहर बलोच साहब, हमने गुफ्तगू सुनी राना सनाउल्लाह साहब की। आप मुझे ये बताइए, पाकिस्तान का आइन है वो सोशल कॉन्ट्रैक्ट है जिसके तहत इस मुल्क को चलाया जाता है, वो मुआहदा है जो मेरे साथ, आपके साथ और इस मुल्क के शहरियों के साथ रियासत की तरफ से किया गया है। उसका आर्टिकल 17, आर्टिकल 19 बुनियादी इंसानी हकूक सियासी एक्टिविटी की इजाज़त देते हैं, जलसे जुलूस की, पुरअमन एहतजाज की इजाज़त देते हैं। आप लोगों ने ये कैसे डिटरमिन किया है कि पाकिस्तान का तहरीक इंसाफ का जो भी एहतजाज होगा वो आइन के बरखिलाफ होगा, लिहाजा रोका जाए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, इसमें तो कोई दूसरी राय नहीं है कि इन्होंने जब भी कभी पुरअमन एहतजाज के नाम पे बात की है, हमेशा इंतशार ही फैलाया है। वो इनका ट्रैक रिकॉर्ड है और वो उससे बड़ी क्लियर बात है। ख़ास तौर पर 9 मई के वाक़यात देख लें, 9 मई से पीछे चले जाएं, जब इन्होंने धरनों का ऐलान किया था और जब ये एम्पायर की उंगली की बात किया करते थे, तब भी इन्होंने जिस तरह से PTV पर हमले किए, जिस तरह से सुप्रीम कोर्ट के इर्द गिर्द कब्रें खोदी,
जिस तरह से ये लोग दीगर इदारों के ऊपर हमला आवर हुए। फिर एक दफ़ा इन्होंने इस्लामाबाद में एहतजाज किया जब इन्होंने सुप्रीम कोर्ट के अंदर अंडरटेकिंग दी थी कि हम रेड जोन के अंदर दाखिल नहीं होंगे, तो उस वक्त भी इन्होंने इस्लामाबाद के जो हैं वो ग्रीन बेल्ट्स को आग लगाई और वहाँ पर भी इंतशार फैलाया। तो इसमें और 9 मई के वाक़यात तो एक बहुत तवील फ़हरिस्त है कि किस किस जगह पर ये हमला आवर हुए, किस तरह से इन्होंने तोड़ फोड़ की, किस तरह से जलाओ घराव किया। ये तो जलाओ घराव की सियासत पर यकीन रखते हैं, ये तो सिविल नाफरमानी की तहरीकों पर यकीन रखते हैं। ये कहते हैं कि अगर हम इक़्तिदार में हैं तो अली ठीक है, अली अगर गौहर हम बलोच नहीं साहब, हैं तो अली गौहर बलोच साहब, यानी कि जो ग्रीन बेल्ट को आग लगाने का मामला है उस पर वो कहते हैं कि आपने एक्सपायर्ड आंसू गैस के शेल्स मारे हैं, तो इंसान अपने तहफ़्फ़ुज़ के लिए अगर ये काम कर रहा है तो ये जायज़ है। ये मामला आपको पता है कि कोर्ट्स में भी एजिटेट हुआ था। दूसरा, ये जो आप कहते हैं जस्ट फॉर द आर्गूमेंट सेक, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कहती है कि हमने एहतजाज करना है, आप उनके लिए वेन्यू मुख्तस कर दें, वहाँ तक जाने में कोई रुकावट ना रखें, और फिर अगर वो इस किस्म का कोई काम करेंगे तो मीडिया भी उनको कॉल आउट करेगा, लोग भी ये देखेंगे कि बिला रोक टोक अगर कोई आ रहे थे उसके बावजूद उन्होंने कानून हाथ में लिया। तो आप सिचुएशन ही ऐसी क्यों क्रिएट करते हैं? क्यों पहले से ही कंटेनर्स, यानी सवाबी में जलसा था अभी 2-4 दिन पहले, और यहाँ पर आपने पूरा इस्लामाबाद बंद किया हुआ था। यहाँ के रहने वालों का मेरा क्या कसूर है? जब हम इस शहर में ट्रैवल करते हैं, जलसा सवाबी में है, आप लोग पैनिक कर जाते हैं। मार्गला एवेन्यू आपने बंद कर दी, ये भी चले जाएं फैज़ाबाद, यहाँ से जहाँ मैं बैठा हूँ यहाँ से 1.5 किलोमीटर दूर है, कंटेनर्स ही कंटेनर्स रखे हुए हैं। आप कैसे इन्वेस्टमेंट लेकर आएंगे? लोगों का कॉन्फिडेंस कैसे बहाल करेंगे कि आपके हाथ में चीज़ें हैं? मईशत का पहिया, इंटरनेट आप बंद कर देते हैं। तो ये जो बुज़दिली का तासुर है, इसके साथ कैसे आप हुकूमत चलाएंगे? नहीं, कतई तौर पर बुज़दिली का तासुर नहीं है, और ज़ाहिर है कि जब भी कभी इन्होंने मुल्क में इंतशार फैलाया है तो इनको कानून के आनी हाथों के साथ रोका है, और शर पसंदों को रोकना चाहिए। तो 9 मई के वाक़यात पर भी यही कहा गया था कि अगर हम आ रहे थे तो रोका क्यों नहीं गया। ये इनके लोग आर्गो करते हैं। नहीं, सवाबी जलसे पे इस्लामाबाद बंद करने के हवाले से सवाल कर रहा हूं मैं। जलसा सवाबी में बंद इस्लामाबाद। देखिए, बात ये है कि ये कहीं भी क्राउड इकट्ठा करके पाकिस्तान के किसी भी शहर के ऊपर हमला आवर हो सकते हैं और हमले करते हैं। इनका ट्रैक रिकॉर्ड है। जब इन्होंने 9 मई के वाक़यात किए थे तब भी इन्होंने कहा था कि हम पुरअमन एहतजाज कर रहे हैं। बाद में इन्होंने कहा जी वो अगर हमारे लोग कोर कमांडर हाउस की तरफ गए तो उनको रोका क्यों नहीं गया? सवाल तो ये बनता है कि सिक्योरिटी ने क्यों नहीं रोका। तो उसके बाद फिर आप देख लें कि जब भी कभी धरनों में क्या हुआ था, धरनों में भी ये कहते थे कि हम तो पुरअमन धरना कर रहे हैं। फिर जब लोग इकट्ठे कर लिए तो फिर सुप्रीम कोर्ट की तरफ और फिर पीटीबी की तरफ और फिर अंपायर की उंगली की तरफ। जब आप शहर को लॉकडाउन कर देते हैं और अंपायर की उंगली तो आपके साथ है, अब आपको कौन सा खौफ है? अंपायर की उंगली तो आपके साथ है। देखें, बात यह है कि अंपायर की उंगली जिसके भी साथ हो, लेकिन अंपायर की उंगली के इशारे पर हुकूमतों में आने वाले ये हैं, आरटीएस सिस्टम की पैदावार ये है, और उन्हीं लोगों, ये यहाँ से बात नहीं शुरू होती, ये बात तो जनरल पाशा से शुरू होती है, जनरल जहीर से। लेकिन वो जो अंपायर है, मैं इसीलिए बलोच साहब, वो जो अंपायर है वो अब उनके साथ है, जो राना अभी भी अंपायर उनके साथ है। भाई बात ये है कि तो ये क्या कह रहे हैं? ये कह रहे हैं कि हम सिर्फ एस्टेब्लिशमेंट से बात करेंगे। राना सनाउल्लाह यही तो कर रहा है, अंपायर कोई तो बुला रहे हैं। अंपायर कहता है कि भाई हमारा सियासत से, और आप कह रहे हैं कि अंपायर उधर ना जाए, यहीं रहे। हम अंपायर से बात करेंगे, सही, हम एस्टेब्लिशमेंट से बात करेंगे, क्योंकि उन्हें पता है कि इन्हें हमेशा ज़हीरुल इस्लाम से अंपायर की उंगली उठी, इनको पाशा साहब की सपोर्ट हुई, इनको फिर बाजवा साहब, जिनको के बाद में पहले कहते थे कि जो आर्मी चीफ होता है वो कौम का बाप होता है, फिर कहते थे ये मीर जाफर और मीर सादिक है। तो मकसद ये है कि शर पसंदों के टोले को किसी कीमत के ऊपर, ठीक है, मैं वापस आता हूँ आपके पास। बलोच साहब मैं आपके पास वापस आता हूँ। मैं अपने नाजरीन को आगाह भी कर दूँ कि इंटरनेट के किसी इशू की वजह से, टेक्निकल फॉल्ट की वजह से आमिर मुगल साहब के साथ रब्ता फिल वक्त मुनक़ता है, तो उनसे भी ट्राई कर रहे हैं कि उनके साथ रब्ता बहाल हो, तो उनसे भी बात करेंगे। मंदोखेल साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की लंबी तारीख, मज़ाहमत, तहरीकें, एहतजाज, ये सब कुछ करना और इस बात पर यकीन रखना कि यह पाकिस्तान का आइन इजाज़त देता है। मौजूदा सूरत हाल में बिलावल भुट्टो जरदारी, चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, उनकी जमात आसिफ अली जरदारी, शरीक चेयरमैन, ट्रिपल डबल पी के सदर,
ان کی موجودگی میں آپ جس حکومت کو سپورٹ کر رہے ہیں، جو آپ کے ووٹوں پر کھڑی ہوئی ہے، وہ احتجاج کرنے کی، تحریک چلانے کی، جلسہ جلوس کرنے کی اجازت نہیں دے رہی، آپ کمفرٹیبل ہیں؟ سمجھ میں نہیں آ رہی، آپ سوال کر رہے ہو تانا دے رہے ہو؟ سر آپ جو مرضی سن لیں، میں نے سوال کیا آپ سے، ٹھیک ہے، ایک تو تعریف یہ بھی کی ہے، آپ کا ماضی بتایا ہے. ٹھیک ہے، ماضی بتایا، ماضی بھی ہمارا صاف ہے، فیوچر بھی صاف ہے، حاضر بھی صاف ہے، لیکن فرق یہ ہوتا ہے کہ شاید لون ڈاکو بھی ہیرو ہوتا ہے، عمران خان بھی ہیرو ہوتا ہے، پی ٹی آئی کے ہر آدمی ہیرو ہوتا ہے، گنڈاپور بھی ہیرو ہوتا ہے، تو وہ ابھی کیا کریں گے؟ اس کے آپ تعریف جتنا مرضی کر لو. اب آپ نے عالیہ حمزہ صاحبہ کو لیا ہے، اس کے بعد وہ چلی گئی ہے، پھر آپ نے اس کو لیا ہے، ابھی سمجھ بھی نہیں آ رہی جواب میں کس کا دوں کس کا نہیں دوں. بہرحال جو کچھ ہوا آج جیل کے سامنے وہ نہیں ہونا چاہیے، وہ ایک غلط انداز تھا پنجاب پولیس کا. مجھے نہیں سمجھ میں آ رہے ہیں کہ پنجاب پولیس اکثر اس طرح حرکتیں کرتا ہے یا اسلام آباد پولیس کرتی ہے، جہاں ان کی پی ٹی آئی کے ہیڈ کوارٹر پہ حملہ کیا ہے اور وہ مشینیں لے کے آئے سی ڈی اے کا. تو یہ پتہ نہیں ہے یہ پی ٹی آئی سے ملے ہوئے ہیں، کیا چکر کیا ہے؟ ایسی حرکتوں سے تو آپ پی ٹی آئی کو اور زندہ کر رہے ہیں. آج آپ ٹی وی چینل پہ سارے پہ ٹاک شو پہ یہی دیکھیں گے، اور پھر اتنی سنگین جرم تھا تو چھوڑا کیوں پھر؟ تو میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ یہ حرکتیں پنجاب پولیس کے اور اسلام آباد پولیس کے، یہ پی ٹی آئی کی صحت کے لیے بہتر ہے. تھوڑی بہت تو اس کو تکلیف ہوگی، مگر پبلسٹی ملتی ہے، سارے ٹاک شو کے رخ ہوتے ہیں. جہاں تک پیپلز پارٹی کی آپ نے بات کی، یقیناً ہم جمہوریت پہ یقین کرتے ہیں، یقیناً ہم اپنی مخالفین کو یہ بھی بتاتے ہیں کہ ہم آپ کی طرح انتقام لینے والے نہیں ہے. آپ نے رات 12 بجے ایک خاتون زرداری صاحب کی بہن عدی فریال کو آپ نے چاند رات میں جیل اسپتال سے گھسیٹ کے جیل میں ڈالا، ہم اس کا حوالہ نہیں دے رہے ہیں. ہم یہ نہیں کریں کہ میں اسلام آباد میں پارلیمنٹ لاجز میں بیٹھا ہوں اور کراچی کے میرے گھر پہ ایف آئی اے چھاپے مار رہی ہے پی ٹی آئی کہنے پہ. صرف جرم یہ تھا میرا کہ مجھے ایک شخص نے واٹس اپ کیا ہے مجھ سے میں 200 لوگوں کا، جو ہم 5 مہینے اور 3 وزیر آ گئے. ہم ماضی کی حوالے نہ کمپیئر کریں گے، ہم پی ٹی آئی کو بھی یہ کہیں گے، ہم مسلم لیگ نون کو بھی یہ کہیں گے کہ آپ بالکل آپ کے جو قانونات میں لگتا ہے ان کے خلاف کارروائی کر لیں، مگر اس طرح جو نہ کراچی کی لینگویج میں کہتے ہیں چچورا حرکتیں، یہ اس طرح چچورا حرکتیں جو آپ نے اڈیالہ جیل کے سامنے کی ہے یا اس سے پہلے پی ٹی آئی کے کوارٹر بھی آپ نے مشینیں لے آئے، یہ حرکتیں پی ٹی آئی کو مزید سپورٹ کرے گی، نہ کہ ان کو جو نا وہ ڈیمورلائز کرے گی. تو میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ یہ حرکتیں نہیں ہونا چاہیے. ہاں جہاں جہاں کیس بنتے ضرور کر لے، مگر کیس پھر بنتے پھر چھوڑا بھی نہ جایا کرے. تو آج اگر ان کا جرم تھا عمر ایوب صاحب دوسرے کا تو آپ نے گرفتار کیوں کیے؟ اگر جرم تھا تو پھر چھوڑا کیوں؟ نون لیگ جو ہے وہ سہولت کاری کر رہی ہے، نون لیگ جو ہے وہ پی ٹی آئی کو جو ہے وہ مزید جو ہے وہ اس میں ہوا بھر رہی. عامر مغل صاحب آ گئے ہیں. مغل صاحب آپ کی موجودگی میں آئی انڈرسٹینڈ کہ انٹرنیٹ کا کوئی مسئلہ تھا. آپ کے جو دونوں کولیگز ہیں مندوخیل صاحب اور علی گوہر بلوچ صاحب، میرا خیال ہے مندوخیل صاحب کی بات تو آپ نے سن لی. علی گوہر بلوچ صاحب کہتے ہیں کہ آپ لوگوں کو تو امپائر کی انگلی سے امید ہے، اور احتجاج کیونکہ آپ کا ہمیشہ جلاؤ گھیراؤ پر مبنی ہوتا ہے، پتھراؤ پر، سرکاری املاک کی توڑ پھوڑ کرنے پر، لہٰذا آپ کو کیوں اجازت دی جائے؟ ہم آپ کو اجازت نہیں دیں گے کوئی بھی تحریک چلانے کی، جلسہ کرنے کی، لانگ مارچ کرنے کی. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں جی، بات یہ ہے کہ احتجاج کرنا اور پرامن احتجاج کرنا ہر پاکستانی کا بنیادی حق ہے، اور جس پارٹی کو عوام نے 2/3 اکثریت دی اور اس کا مینڈیٹ دن دہاڑے لوٹ لیا جائے تو اس کا تو سب سے زیادہ حق بنتا ہے وہ احتجاج کرے. جس پارٹی کا لیڈر 200 جھوٹے مقدمات میں جیل میں بند ہو، جس پارٹی کے لیڈر پر 200 جھوٹے مقدمے ہوں، جس پارٹی کے لیڈر پر 3 قاتلانہ حملے کیے جا چکے ہوں، جس پارٹی کی عورتوں کو، بچوں کو، بوڑھوں کو، نوجوانوں کو اغوا کیا جاتا ہو، جن سے جبری پریس کانفرنس کروائی جاتی ہو، آپ اس پہ کیسے الزام لگا سکتے ہیں جلاؤ کا، گھیراؤ کا، انتشار کا؟ انتشاری تو یہ ہیں جنہوں نے ریاست پاکستان پہ بندوق کی نوک پہ قبضہ کیا ہوا ہے. انتشاری تو وہ ہیں جنہوں نے 25 مئی 2022 کے پرامن لانگ مارچ میں حملہ کر کے فیصل عباس کو شہید کیا تھا. انتشاری تو وہ ہیں جنہوں نے ضلع شاہ کو شہید کیا تھا. انتشاری تو وہ ہیں جنہوں نے عمران خان پہ 3 حملے کروائے تھے. انتشاری تو وہ ہیں
जिन्होंने बूढ़ी यास्मीन राशिद के, और ये मैं उस वक्त की बातें बता रहा हूँ जिस वक्त 9 मई का कोई वजूद ही नहीं था, जिन्होंने यास्मीन राशिद की गाड़ी तोड़ी। इंतशारी तो वो हैं जो 14 मार्च 2022 को 2023 को 14 मार्च 2023 को मेरे 5 बच्चे अगवा करके ले गए, मेरा घर तोड़ा, मेरी गाड़ी तोड़ी। इंतशारी तो ये टोला है जो बज़ौर बंदूक इक़्तिदार पे काबिज है, रियासत पे काबिज है। मजलूम कहाँ से इंतशारी हो गए? और वैसे ये जालिमों की और गासिबों की पुरानी आदत है, जुल्म खुद करते हैं, इल्ज़ाम दूसरे पे लगाते हैं, डकैती खुद करते हैं, इल्ज़ाम दूसरे पे लगाते हैं, इंतशार खुद फैलाते हैं, इल्ज़ाम दूसरे पे लगाते हैं। तो कौम भी देख रही है, पूरा मुल्क देख रहा है, पूरा मीडिया देख रहा है, पूरे दुनिया का मीडिया देख रहा है, जालिम कौन है, इंतशारी कौन है, मुल्क को तबाही की तरफ कौन लेके जा रहा है, ये सारी दुनिया देख रही है। ये अली गौर बलोच साहब के या अब्दुल कादर मंदोखेर साहब के कहने से दिन जो है वो रात नहीं बन सकती और रात जो है वो दिन नहीं बन सकता। सही। अच्छा मुगल साहब, मुझे ब्रेक पे जाना है, ब्रेक से वापस आएंगे, बात करेंगे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एग्जैक्टली नवंबर के महीने के हवाले से प्लान है क्या। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक, गुफ्तगू का सिलसिला जारी है। आमिर मुगल साहब जरा मुझे क्विकली बताइए कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का नवंबर का जब आप कहते हैं कि फाइनल कॉल आ रही है, फाइनल कॉल का मतलब क्या है? आप लोग करना क्या चाहते हैं? ऑब्जेक्टिव क्या है? प्लान क्या है? देखें जी, बिल्कुल फाइनल कॉल जो है वो अडयाला जेल से ही आएगी। इमरान खान साहब भी बताएंगे जो हमारे बानी चेयरमैन है। और इसका मकसद क्या है वो बड़ा वाज़ेह है। मुल्क में आइन और कानून की हुक्मरानी, लूटू मैंडेट की वापसी और हमारे बेगुनाह जो कैदी हैं जेलों में, इमरान खान समेत उनकी रिहाई, ये हमारा मकसद है। और प्लान आप पूछ रहे हैं क्या है? प्लान जो है वो ज़ाहिर है आपको पता चल जाएगा जब खान साहब अनाउंस करेंगे। और इस दफ़ा जो है वो फाइनल कॉल दी जाएगी और पूरे पाकिस्तान से जितने हमारे टिकट होल्डर हैं, जितने हमारे कारकुनान हैं और जितनी पाकिस्तान की आवाम है, हम उन सबको दावत दे रहे हैं कि अगर आप इस जुल्म के निज़ाम से छुटकारा चाहते हैं, अगर आप चाहते हैं कि रूल ऑफ लॉ, अगर आप इस महंगाई की जिम्मेदार हुकूमत से छुटकारा चाहते हैं, और अगर आप चाहते हैं कि जिस बज़ौर बंदूक, ये बड़ी वेग टर्म है। आप लोग इनको इस्लामाबाद बुला रहे हैं, आप पूरे पाकिस्तान में कर रहे हैं एहतजाज, आप सूबाई हेडक्वार्टर्स में कर रहे हैं, क्या एग्जैक्टली है इस सवाल? देखें हम इनको इस्लामाबाद भी, डी चौक भी बुला सकते हैं और हम इनको अडयाला की कॉल भी दे सकते हैं। इसका मोमेंटम बनाने के लिए हम पहले डिस्ट्रिक्ट लेवल पे या डिवीजन लेवल पे भी मुजाहरे कर सकते हैं। बल्कि मैं तो ये कहूँगा कि हम एक नारा कौम को देने जा रहे हैं, जिस तरह तबलीगी जमात वाले एक नारा लगाते हैं, तमाम मसाइल का एक ही हल, बिस्तर उठा राइवंड चल। तो हम एक नारा देने लगे हैं इस कौम को, तमाम मसाइल का एक ही हल, बिस्तर उठा और डी चौक चल। क्योंकि जब तक ये अवाम घरों से नहीं निकलेगी, ये हमें, हमारी जान ये माफिया नहीं छोड़ेगा जो बजौर बंदूक रियासत पे काबिज होकर मैं बलोच साहब के पास जाता हूँ क्योंकि बलोच साहब पता क्या कह रहे हैं। एक लाइन आखिरी बात जी। और ये दो खूबसूरत चेहरे तर्जमान के तौर पे टीवी पे बिठा देते हैं, अली गौर बलोच साहब को और अब्दुल कादर मंदोखेर साहब को। वो खुदा का वास्ता है यार, बताओ कौम को बजौर बंदूक आपने कब्जा किया हुआ है इस रियासत पे, ना आप मैंडेट को मानते हैं, ना आइन और कानून को मानते हैं, हर चीज आपने जूते की नोक पे रखी हुई है। इधर आके आप अच्छे अच्छे भाषण इखलाकियात क्यों बताते हैं? बजौर बंदूक उम्मीदवारों को अगवा करने वाले, बजौर बंदूक माओ बहनों बच्चों को अगवा करने वाले, आइन ही आपने अगवा कर लिया इस मुल्क का, पीछे क्या बचता है? सीधा कौम को बताएं, हाँ भाई हम काबिज है बंदूक की नोक पे, क्यों इधर आके आप इखलाकियात की? मैंने तो आपसे अंपायर की उंगली वाला सवाल करना था, लेकिन आपने तो तमाम तोपों का रुख जो है वो दोनों गैस की तरफ कर दिया। चले पहले जो है वो बलोच साहब वो कह रहे हैं आप वास्केट पहन के अच्छे अच्छे चेहरे तर्जुमान बन के आप लोग आ जाते हैं, आप लोगों ने तो आइन अगवा किया हुआ है, लोगों को आप अगवा कर रहे हैं, यहाँ पर अच्छे चेहरे सामने रख के कहते हैं कि जनाब इखलाकियात ये होती हैं और जमहूरियत ये होती है। जी जी बिल्कुल, आइन की बात ये बिल्कुल ठीक कर रहे हैं। आइन उस वक्त ठीक था जब न्यादी ये कहता था कि मेरे लोग असम्बली में भेजे जाते हैं और वो कहीं से आते हैं, वो आइन ठीक था। आइन उस वक्त भी ठीक था जब जहाज में बंदे लाकर हुकूमतें बनाई जा रही थी और पंजाब के मैंडेट को खास तौर पर चुराया गया था और अक्सरियत होने के बावजूद नॉन लीग की हुकूमत नहीं बनने दी गई थी। उस वक्त भी ये जो अंगूठी चोरी करने वाले चोर हैं, उस वक्त भी ये आइन के रखवाले बने हुए थे और उस वक्त जहाजों में बंदे भर भर कर लाते थे और बड़े नारे लगाते थे और लोगों को भाषण देते थे। जो आर्मी चीफ होता है वो कौम का बाप होता है, फिर उस बाप को मीर जाफर और मीर सादिक भी आपने कहते सुना, तो लिहाजा इनके मुंह से आप कुछ भी सुन सकते हैं। जाहिर है हम लोग अपनी पार्टी की नुमाइंदगी करते हैं
اور ہماری پارٹی کی ایک بہت بڑی جدوجہد ہے اور تاریخ ہے. الحمدللہ ہم ان لوگوں میں نہیں ہیں جنہوں نے پاکستان میں 9 مئی کے واقعات کیے ہیں, جنہوں نے پاکستان میں کور کمانڈر ہاؤس کو آگ لگائی ہے, جنہوں نے پاکستان میں شہداء کے مجسموں کو آگ لگائی ہے, جنہوں نے پاکستان میں ریاست کی جو اہم تنصیبات ہیں میاں والی اور سرگودا کی وہ جلائی ہیں, جنہوں نے ریڈیو پاکستان کو آگ لگائی پشاور کے کہ جہاں سے پاکستان کے بننے کا جو ہے اعلان ہوا تھا. یہ تو وہ لوگ ہیں جو پاکستان کو سری لنکا بننا دیکھنا چاہتے تھے, ان کے خواب یہ تھے. یہ وہ لوگ ہیں جو آئی ایم ایف کو خطوط لکھتے تھے کہ پاکستان کو قرضہ نہ دیا جائے تاکہ پاکستان ڈیفالٹ ہو جائے. یہ وہ لوگ ہیں جو کہتے تھے کہ بھائی ہمارے جو ہے وہ ہم تو آپ کو عمر بھر کی ایکسٹینشن دینے کے لیے تیار ہیں, ہمارے خلاف عدم اعتماد صرف نہ کیا جائے. تو یہ کس قانون اور کس آئین کی بات کرتے ہیں؟ آج بھی یہ کہتے ہیں. ویسے بلوچ صاحب ایک لمحے کو میرا دل کرتا ہے کہ میں آپ کی دلیل کے اوپر اعتبار کروں, اور میں کافی حد تک کر بھی لیتا ہوں, لیکن پھر مجھے خیال آتا ہے کہ جن کی جہاز میں بھر کے لانے والے لوگ تھے نا, جہانگیر ترین, یا ابھی جن کو نیو یارک میں بیٹھ کر قومی مجرم قرار دیا میاں صاحب نے, سرور خان صاحب, یہ پنڈ نوشہری والے, ان کے خلاف آپ لوگوں نے اپنے کینڈیڈیٹ نہیں کھڑے کیے, آپ نے ان کو کھلی فیلڈ دی. تو پھر مجھے یہ اندازہ ہوتا ہے کہ یہ سب مفاد اور اس کا معاملہ ہے. آپ نے بیرسٹر عقیل کو ٹکٹ نہیں دیا سرور خان کے خلاف, جہانگیر ترین کے خلاف آپ نے کینڈیڈیٹ نہیں کھڑا کیا, انہی کو آپ مجرم گردانتے ہیں. الیکشن میں آپ ان کے خلاف اپنا کینڈیڈیٹ بھی نہیں اتارتے. دیکھیں بات یہ ہے کہ سیاسی پارٹیز جو ہیں وہ سیاسی بات چیت پر یقین رکھتی ہیں, اور بیرسٹر عقیل اس وقت ایم این اے حلقے سے. اور دوسری بات یہ ہے کہ ظاہر ہے کہ وہ مطلب ہے کہ سیاسی سپیس بالکل ہوتی ہے جہاں پر سیٹ ایڈجسٹمنٹ ہو جائے. ہم یہی تو کہتے ہیں کہ سیاست کو سیاست کے حد تک رہنے دیں, سیاست میں جلاؤ گھراؤ نہ لائیں, سیاست میں 6 کیرٹ کی انگوٹھیاں نہ مانگیں, سیاست میں آ کر فرح گوگی کے ذریعے اور بشرا بی بی کے ذریعے ڈاکے ڈالنے کے بعد ان کو ملک سے فرار نہ کروائیں. سیاست کو سیاست کی حد تک رہنے دیں. اور جس طرح سے گالم گلوچ کی سیاست آپ لوگ کرتے ہیں, جس طرح سے خواتین جدید کو انہوں نے دھمکیاں لگائیں, مطلب میں ذرا مندوخیل صاحب میرے سے قوم اچھی طرح سے واقف صحیح, اور ان کو پھر شرم اور حیا بھی نہیں آتی. ٹاک شوز میں بیٹھ کر کہتے ہیں کہ ہم بڑے جناب آئین کے رکھوالے بن کے بیٹھے. آئین کس آئین کے تم رکھوالے ہو بھائی؟ میں ذرا مندوخیل صاحب کی طرف جاتا ہوں. آپ کی بات تو بڑی اور مجھے بھیک دے کے دوبارہ اقتدار میں بٹھا دے. کس آئین کی تم رکھوالے کی بات کرتے ہو بھائی؟ یہ سیاسی بات چیت والی جو بات ہے نا, دیکھیں میں آتا ہوں, تم کس کنویں کے ڈڈو ہو بھائی کہ تم دوسرے لوگوں کو کہو کہ ٹاک شوز میں آ کے بیٹھتے ہیں؟ تمہیں نہیں بیٹھنا نہ بیٹھے. ساری عمر آپ کی جوتے پالش کرنے میں گزر گئی. آپ کی سیاست جوتوں سے شروع ہوئی, جوتوں پہ ہی ختم ہوئی ہے. تو آپ جو مرضی باتیں کریں, کس طرح کی باتیں کرتے ہیں؟ کم از کم بات کرنے کی تمیز سیکھیں, ذاتیات کے اوپر نہ بات کریں تاکہ ہمیں بھی نہ کرنی پڑے. آپ اپنا کوئی اصولی بات ہے, کوئی پارٹی کی بات ہے, وہ کریں بیٹھ کر. یہ کون سا طریقہ ہے؟ وہ قادر مندوخیل بیٹھا ہے, وہ فلاں علی گور بیٹھا ہے, تو آپ ہمارا تعریف کر رہے تھے, مخاطب کر کے ہمیں تنقید کر رہے ہیں. آپ کو شرم اور حیا آنی چاہیے. آپ اپنی پارٹی کے بارے میں بتائیں, آپ کے ساتھ کوئی زیادتی ہو رہی ہے آپ ضرور آگے کریں, لیکن آپ کسی ٹاک شوز میں کسی ہوسٹ کی شے کے اوپر بیٹھ کر آپ ٹاک شوز میں جو لوگ بیٹھے آپ ان کے اوپر تنقید کرتے ہیں. آپ کو شرم آنی چاہیے. یہ تربیت ہے آپ کی. صحیح. چلے میں اس کا جواب عامر مغل صاحب سے لیتا ہوں. قادر مندوخیل صاحب, مسلم لیگ نون کہتی ہے کہ استعفیٰ دے دیں. علی امین گنڈا پور. جی عامر مغل صاحب کا شکریہ, انہوں نے ہمیں اچھے چہرے کا, اور ہماری جو درس ہے ان کو غالباً انہوں نے غلط سمجھا. بلوچ صاحب نے تو بہت مائنڈ کیا اس بات کو, آپ ان کا شکریہ ادا کر رہے ہیں. بلوچ صاحب نے بہت مائنڈ کیا ہے. نہیں میں مائنڈ نہیں کر رہا ہوں. بلوچ صاحب کو میں ریکویسٹ کروں مائنڈ نہ کریں. غلط بات ہے. آپ اپنی پارٹی کی بات کریں, آپ اپنے اسکول کی بات کریں, غلط کہیں یا صحیح کہیں. دیکھیں میرے خیال میں پھر بھی اپنی بات سے پیچھے نہیں ہٹ رہا ہوں. جو اسلام آباد مرکز میں پی ٹی آئی میں پولیس نے دعویٰ بول دیا ہے, یا آج اڈیالہ جیل کے سامنے کے رہنماؤں کو گرفتاری کی ہے, جو چیز انسانی حقوق کے خلاف ہے اس کو میں کہوں گا, کیونکہ میں پاکستان کا پہلا انسانی حقوق ایوارڈ یافتہ ہوں. تو ایسی چیزوں کو کبھی بھی نہ میری پارٹی کی پالیسی رہی ہے, نہ میری ذاتی اس چیزوں پہ کوئی اس طرح خوشی منائی جا سکے. بالکل ہرگز. وہ مغل صاحب جو مرضی کہہ دے اس حوالے سے, اچھے چہرے ہو یا جو.
لیکن ایک بات اور عیسیٰ نقوی صاحب، آپ مغل صاحب نے بڑا واضح کر دیا ہے، جہاں ثوابی جلسے سے جتنے ہائپ کریٹ کی تھی پی ٹی آئی نے، اور سروں پہ کفن باندھ کے تبلیغی جماعت کی بسترے اٹھا کے اور واپسی کی خدا نخواستہ ان کی جنازہ کے نماز غائبانہ پڑھا کے، وہ ساری چیزیں تو دم توڑ گیا ہے. اور بلکہ عامر مغل صاحب نے تو آپ کو واضح طور 5 سالہ منصوبہ بتا دیا ہے کہ پہلے ڈسٹرکٹ، کیونکہ ثوابی جلسے میں تو کودا پاڑ چوہا نکلا چوہا وہ تو آ گئی سامنے، اور وہ جو کفن سر پہ باندھ کے آتا تھا وہ بھی اس مرتبہ نہیں ہے، جبکہ وہاں کی یہ رواج پگڑی ہے گنڈا پور سب کے علاقے کی. اور پھر آپ کو عامر مغل صاحب نے 5 سالہ منصوبہ بتا دیا ہے، پہلے ڈسٹرکٹ لیول پہ ہلائیں گے جلائیں گے، ایم این اے ایم پی اے اپنے پریویلیج جو ہے نا وہ انجوائے کریں گے، اور پھر اس کے علاوہ آپ یہ سمجھ لو کہ جو ان کے کمیٹیوں کے لوگ ہیں وہ چیئرمین شپ انجوائے کریں گے، جہاز کی فری ٹکٹ انجوائے کریں گے، اگر کوئی نزدیک ہو تو ٹکٹ بھی بیچ سکتا ہے کسی اور کو، تو یہ ساری چیزیں تو انجوائے کریں گے وہ سارے. لیکن 5 سالہ منصوبہ بتا دیے، دیکھیں 2029 تک یہ پلان کر لے، اس کے بعد یہ دیکھا جائے گا. دوسری بات جو آپ بات کر رہے تھے کہ تحفظ کے لیے، اور انہوں نے جو نا وہ آپ نے ایک بات کہی تھی کہ انہوں نے تحفظ کے لیے درختوں کو جلایا، یعنی جو ڈی چوک میں درختوں کو جلایا وہ آنسو گیس کو ختم کرنے کا طور تھا غالباً. اس کا اثر ظاہر کرنے کے لیے دھواں، یہ وہ آرگومنٹ ہے جو پی ٹی آئی لیتی ہے. چلو بس بہرحال اگر یہ آرگومنٹ آپ کی نہیں ہے پی ٹی آئی کی ہے تو وہ تو پھر بھی کچھ بھی کہہ سکتے ہیں، پی ٹی آئی والے سے کیا گلہ کرنا ہے. یعنی ایک آنسو گیس سے بچنے کے لیے اسی طرح ڈسکس ہوا تھا. I am quoting that. آپ یہ چیز دیکھ لے کہ درختوں کے، اگر آپ یورپ میں اور مشرق میں دیکھ لے، اگر روڈ کے بیچ میں درخت ہو تو روڈ ٹرن کر لیتے ہیں، درخت نہیں کاٹتے. تو یہ پتہ نہیں کیا منصوبہ ان کا. سر وہ یورپ میں ایکسپائرڈ شیل بھی نہیں مارتے نا. علی گنڈاپور صاحب، علی امین گنڈاپور صاحب، عامر مغل صاحب شاید میرے ساتھ بیٹھے ہو ثوابی جلسہ سے پہلے، میں بار بار یہ کہتا رہا کہ 2 مرتبہ وہ پہلے بھی پی ٹی آئی کے کارکنوں کے جذبات کو بیچ چکا ہے، اور تیسری مرتبہ بھی الحمدللہ وہ بیچے گا. اور وہی میری بات ثابت ہو گئی کہ ثوابی جلسے میں بھی کارکنوں کے جذبات کو انہوں نے بیچا. یہ شخص کون ہے سب کو پتہ چلنا چاہیے کہ 8-10 گھنٹے کہاں غائب تھے، پھر 24 گھنٹے کہاں غائب تھے، پھر ثوابی جلسے میں پورے ملک میں تبلیغی جماعت کے بسترے اٹھا کے لے جانا، وہ کدھر گئے. اب ماشاءاللہ عامر مغل صاحب نے 5 سالہ منصوبہ دیے، اسی تنخواہ پہ کام کریں گے. عیسیٰ نقوی صاحب بے فکر ہو جاؤ، اسی تنخواہ پہ کام ہے. مجھے بریک پہ جانا ہے، بریک سے واپس آئیں گے. عامر مغل صاحب سے بڑی فائری قسم کی گفتگو کی ہے دونوں صاحبان نے، جواب لیتے ہیں آفٹر دا بریک. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. گفتگو کا سلسلہ جاری ہے. عامر مغل صاحب، آپ نے علی گوہر بلوچ صاحب کی، قادر مندوخیل صاحب کی بات سنی. وہ کیا کہہ رہے ہیں؟ مندوخیل صاحب کہہ رہے ہیں کہ آپ لوگوں نے ٹرک کی بتی کے پیچھے لگا دیا، 5 سالہ منصوبہ دے دیا، احتجاج وغیرہ کچھ نہیں ہونا، اسی تنخواہ پہ آپ کام کریں گے. آپ کی پارٹی کے اپنے بھی بہت سارے لوگ جو ہیں وہ اسی قسم کی باتیں کرتے ہیں. فواد چودھری صاحب کی آپ نے، ان کا کیا ویسے سٹیٹس کیا ہے یہ بھی بتائیے گا. اسد عمر صاحب ہو گئے، فواد چودھری جو چھوڑ کر گئے تھے وہ بھی بتائیے گا. ساتھ میں آپ نے مندوخیل صاحب کی بات سن لی، وہ کہتے ہیں کہ آپ صرف امپائر کی انگلی کی تلاش میں ہیں، اور یہ جو آپ نے تنقید کی، آپ اپنی پارٹی کا مدعا بیان کریں، کنویں کے ڈڈو مینڈک، یہ ساری باتیں کی. واٹس یور ریسپانس؟ جی دیکھیں جی، میں پہلے تو فواد چودھری صاحب کا اور اسد عمر صاحب کا آپ کو بتا دوں. فواد چودھری صاحب جو ہیں وہ تو خیر میرے خیال میں بارڈر پہ کھڑے ہیں، اس انتظار میں کہ خان صاحب ان کو پارٹی میں شامل کر لیں. اس میں کوئی ڈاؤٹ نہیں کہ جو برا وقت آیا تھا، فواد چودھری صاحب منسٹر تھے اور وہ بڑے سینئر تھے، انہیں وہ پریشر برداشت کرنا چاہیے تھا، پارٹی نہیں چھوڑنی چاہیے. عامر مغل صاحب آپ کی آواز غائب ہو گئی. مغل صاحب سے دوبارہ رابطے کی کوشش کریں. علی گوہر بلوچ صاحب استعفیٰ دے دیں، علی امین گنڈاپور پھر کر سکتے ہیں جو احتجاج کرنا ہے، بطور وزیر اعلیٰ وہ نہیں کر سکتے، یہ آپ کا موقف، آپ کی جماعت کا؟ نہیں، بات یہ نہیں ہے کہ استعفیٰ دے دے. پہلی بات تو یہ ہے کہ وہ جب بھی اسلام آباد کی طرف آتے ہیں تو وہ پورے کے پی کے حکومت کے وسائل لے کر آتے ہیں، وہاں کی سرکاری گاڑیاں لے کر آتے ہیں، وہاں کے سرکاری ملازمین کو بٹھاتے ہیں، جلسوں میں بھی بلاتے ہیں، ساتھ بھی لے کر آتے ہیں، اور ایک وفاقی کیپٹل کے اوپر حملہ آور ہوتے ہیں. اور پھر اس کے ساتھ ساتھ آپ نے دیکھا کہ کتنے زیادہ تعداد میں جو پورے اپنے صوبے کے وسائل ہیں وہ ضرور آئیں ایز اے وزیر اعلیٰ، لیکن جب پروٹیسٹ کے لیے آئیں تو پھر وہ نہ سرکاری ملازمین کو لائیں، نہ سرکاری گاڑیاں ساتھ لے کر آئیں.
तो हुकूमती वसाइल के ऊपर सर वो अपनी अपना सियासत एहतजाज करने चमकाने के लिए और वो अपना एहतजाज करने के लिए ये करते हैं। आपकी जमात जो है वो एनवायरनमेंट मिनिस्टर को, जब पूरा पंजाब स्मोक से भरा हुआ है, लॉकडाउन हो रहा है, छुट्टियां हो रही हैं, एनवायरनमेंट मिनिस्टर बैग उठा के वज़ीर आला के जनेवा में मौजूद होती हैं, चीफ सेक्रेटरी जनेवा में मौजूद होते हैं, वो जाते भी एयरफोर्स के तैयारे पे हैं। मतलब हम फिर जाहिर है कि गंडापुर साहब के ऊपर जब तनकीद करेंगे जरा अपनी तरफ भी देख लें। बिल्कुल, हमने कभी किसी भाई मेरी आवाज आ रही है? जी अब आ रही है, मैं आपके पास आता हूँ। हम जरा ये कंप्लीट कर लें, आपका कनेक्शन मुनक़ता हो गया था जी। कभी किसी सूबे के ऊपर चढ़ाई भी नहीं की और कभी किसी सूबे के ऊपर हमलावर नहीं हुए। कभी केपीके में पहले भी इनकी हुकूमत थी, कभी उस वक्त भी जाकर हाँ जब भी एहतजाज किए पुरअमन किए, जलसे किए पुरअमन किए, ईडीएम के प्लेटफॉर्म पर भी होते रहे। और जहां तक आप मरियम नवाज साहिबा की बात कर रहे हैं या मरियम औरंगजेब की, तो वो बिल्कुल राब्ते में है। अब तो राब्ता वीडियो लिंक पर हर जगह हर वक्त होता है। किसी की आने जाने पर तो कहीं पाबंदी नहीं है को 5-7 दिन के लिए चला जाए। नहीं, तो उसका मतलब ये अगर तो वो नहीं अपने है कि किसी वो उधर चले गए अगर तो इलाज के किसी रीजन से मरियम नवाज साहिबा गई हैं, मेरा क्वेश्चन मरियम औरंगजेब साहिबा के हवाले से, चीफ सेक्रेटरी के हवाले से, बस फिर सबको ही लंदन बिठा दें नहीं, और वो कर ले वीडियो लिंक के ऊपर सुबह चला ले। सर करोड़ों बच्चा स्कूल नहीं जा रहा, वीडियो लिंक के अगले ऊपर इस पूरे हफ्ते छुट्टी है, वीडियो नहीं हर जो रहा है बच्चों का। सूबे के तमाम सेक्रेटरीज तमाम वज़रा इधर हैं। अगर वो उधर गए किसी जरूरी मैटर के ऊपर मीटिंग होगी वो राब्ता कर सकते हैं। जनेवा में कौन सी जरूरी बैठक है? मैं ये समझने से कासिर हूँ, ये एक ऐसी चीज है जिसको अवॉइड करना चाहिए। ये एक ऐसी चीज है जो इनडिफेंसिबल है। करोड़ों बच्चों की तालीम का हर्ज है, इस हफ्ते स्कूल बंद हो रहे हैं। स्कूलों में छुट्टियां करवाई गई हैं उसके तदारक के लिए बिल्कुल हर जगह पर, चूंकि जाहिर है पंजाब एक मैदानी इलाका है, वहां पर उसके ज्यादा फुट ऑन ग्राउंड होना चाहिए ना सर आपकी इन्वायरमेंट मिनिस्टर का। सर ऑप्टिक्स ये है कि उन्होंने बैग उठाया हुआ है, मरियम नवाज साहिबा का बैग उन्होंने उठाया हुआ है, अपना बैग उन्होंने उठाया हुआ है, वो वीडियो आप लोगों ने ही जारी की है। मतलब ये बहुत बैड ऑप्टिक्स है। डेंगी के ऊपर सबसे बड़ा बेहतरीन काम जो किया है वो शहबाज शरीफ साहब ने किया और पंजाब हुकूमत ने किया। पंजाब हुकूमत ने हमेशा मिसाली काम किए हैं और मैं समझता हूं कि दूसरे सूबों के लिए भी उन्होंने हमेशा फराखी का मुजाहरा किया और अपनी सर्विसेज पेश। जी आमिर मुगल साहब, आपका कनेक्शन बहाल है, सवाल आपको मालूम है? जहां तक कोई किसी का बैग उठा रहा है या नहीं उठा रहा, आप मुल्क की तरफ ध्यान दे, बैग की तरफ ना ध्यान दे। मेरा ख्याल है किसी का कोई बैग अगर उठा भी रहा है तो ये अच्छी स्वाद की बात है। सर डायनामिक्स तब्दील हो गया। यकीन मानिए आप अगर यूथ से कनेक्ट करें ना, ये बड़ा ही एक ये शहनशाहों के दौर में, बादशाह मलका उनके दौर में ये सब था कि बैग उठा लिया, बड़ी अच्छी बात है। जब पूरा पंजाब स्मोक की लपेट में है, एनवायरनमेंट मिनिस्टर अगर जनेवा में चीफ मिनिस्टर साहिबा का बैग उठाकर चलेंगी, चीफ सेक्रेटरी वहां पर मौजूद होंगे और अनअकाउंटेड फॉर ये दौरा होगा, तो माजरत के साथ लोगों में इसका बड़ा बैड तासुर जाता है, बहुत बुरा तासुर जाता है। नहीं, जी आमिर मुगल साहब, मैं आपकी इस बात से इत्तेफाक नहीं करता। मुझे भी मौका देंगे या बलोच साहब ही सारा टाइम लेंगे? चले ठीक है सर, अगर बैग उठाने में ये है कि वो अगर गई हैं, वो उनके साथ गई हैं। सर मैंने तो अपनी बात कर दी, आपको मसला नहीं है, आई अंडरस्टैंड। फिर वापस आ गए अपनी पूरी हुकूमती मशीनरी के साथ राब्ते में, तो मेरा ख्याल है ये कोई जवाब। चले ठीक है, आई अंडरस्टैंड, आपका मौक़िफ़ है, मैं रिस्पेक्ट करता हूँ, मैं रिस्पेक्ट करता हूँ सर। कोई और बात ना हो तो फिर आप बैगों पर इतराज करते हैं, फिर लगता है कि आपके पास और टॉपिक कोई नहीं है। बोले सर मैं इतना बड़ी बात कह रहा हूँ, 2-3 करोड़ बच्चा स्कूल नहीं जाएगा इस हफ्ते, क्यों? और एनवायरनमेंट मिनिस्टर बैग उठाएंगी चीफ मिनिस्टर का, ये गलत है। आमिर मुगल साहब बोलिए। कोरोना के दिनों में सर मुगल साहब को टाइम देने दें, सबसे कम पार्टिसिपेशन प्रोग्राम में आज मसाइल हैं जो कि इंडिया में भी है, पाकिस्तान में भी है। ये स्मोक का मसला लंदन में भी हुआ था, ये स्मोक का मसला यूरोप में भी हुआ था। टाइम लगता है मामलात को ठीक होते हुए। अच्छा चलें, आमिर मुगल साहब। नकवी साहब अब मुझे इजाजत है? जी मुगल साहब बोलिए। अब उम्मीद है बलोच साहब 2-3 मिनट मुझे देंगे। मैं सर आप 10 मिनट बोले। अच्छा जी, देखें आपने एक सवाल किया फवाद चौधरी साहब का और असद उमर साहब का। आप मुझे सुन पा रहे हैं? जी सुन रहे हैं। आप मुझे सुन रहे हैं। देखिए फवाद चौधरी साहब जो है वो खड़े हैं बॉर्डर पे, तहरीक इंसाफ के बॉर्डर पे,
اب تحریک انصاف نے ان کو لینا ہے یا نہیں لینا یہ عمران خان کا فیصلہ ہے. بہرحال ایک برے وقت میں انہوں نے پارٹی کو چھوڑا تھا, انہیں پارٹی نہیں چھوڑنی چاہیے تھی, لیکن اس کے بعد جو 6-7 ماہ انہوں نے گزارے جیل میں, انہوں نے تکلیفیں جھیلی ان کے بھائیوں نے, تو اس کا ظاہر ہے وہ ان کے ایجنڈے پہ نہیں آ رہے تھے. اس کے مقابلے میں اگر آپ اسد عمر صاحب کو دیکھیں, ان کا اسلام آباد میں ایک بھی ووٹ نہیں تھا. عمران خان 19 جون کو جب انہوں نے مجھے بلایا 2023 کو, وہ سب سے زیادہ غصے ان پہ تھے کہ میں نے اس شخص کو کہاں سے کہاں پہنچا دیا اور اس نے میرے ساتھ دھوکہ دیا ہے اور اسٹیبلشمنٹ کے آگے سرنڈر کر گیا ہے. پھر اسد صاحب نے جو حلقے کی عوام سے دھوکہ کیا, ایک ان کا ووٹ نہیں اسلام آباد میں, 2 دفعہ اسلام آباد کے لوگوں نے عمران خان کے نام پہ ان کو ووٹ دیا اور ان کو دھوکہ دے کے سرنڈر کر کے چلے گئے, کسی سے پوچھنا گوارا نہیں کیا. تو بہرحال فیصلہ جو بھی ہوگا وہ آخری عمران خان کا ہوگا. تو سر یہاں کے آدیواسی کو لڑوانا تھا نا الیکشن, آپ لوگوں نے بھی تو کراچی سے لا کے بندہ یہاں الیکشن لڑوا دیا, یہ نتیجہ تو نکلنا تھا. بس وہ خان صاحب کو اپنی غلطی کا احساس تھا, خان صاحب نے کہا یہ میری غلطی تھی اور یہ بڑا چھوٹا شخص ہے اور اس کو میں نے بہت بڑی سیٹ دے دی تھی. فیصلہ عمران خان صاحب نے کرنا ہے. میں اب آتا ہوں علی گور بلوچ صاحب کی طرف. پتہ نہیں میرے بھائی کیوں غصے میں ہو گیا, میں نے تو تعریف ہی کی تھی ان کی اور مندوخیل کی کہ اتنے ظلم کر کے 2 خوبصورت چہرے بٹھا دیتے ہیں ان کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے. انہوں نے بات کی شرم و حیا کی. دیکھیں شرم و حیا اسے آنی چاہیے جس نے 1984 میں مجھے لگتا ہے کہ بلوچ صاحب کا نا کوئی بڑا زبردست قسم کا کوئی کنیکشن ہے. جیسے ہی آپ کو ایسی بات کرنے لگتے ہیں آپ کا انٹرنیٹ غائب ہو جاتا ہے, اور مندوخیل صاحب بالکل اس پہ تصدیق میں سارے لا رہے ہیں کہ ایسا ہی کچھ ہے. مندوخیل صاحب یہ کون سی ٹیکنالوجی ہے یہ بلوچ صاحب کے پاس؟ اور بے شمار پوری دنیا کے سامنے کروایا. آ گئے جی, واپس آ گئے جی. آنی چاہیے جس نے مشرف کے ساتھ ڈیل کی, راتوں رات بھاگا اور خانہ کعبہ میں بیٹھ کے جھوٹ بولتا رہا میں نے کوئی ڈیل نہیں کی, اور پھر بعد میں وہ اس کا معاہدہ بھی سامنے آ گیا کہ وہ اس نے 10 سال کی ڈیل کی تھی. شرم و حیا اسے آنی چاہیے جس نے باجوہ کے ساتھ ڈیل کر کے عمران خان کی حکومت گرائی. شرم و حیا اسے آنی چاہیے جس نے ایک چلتی چلاتی حکومت کو گرایا, اس کے بعد لندن پلان بنایا. شرم و حیا اسے آنی چاہیے جو 8 فروری کو الیکشن ہار گیا مانسہرہ اور لاہور سے, لیکن بے شرمی, بے حیائی اور بے غیرتی کے ساتھ پھر بھی سیٹ پہ بیٹھا ہوا ہے. شرم و حیا اسے آنی چاہیے جو گاڑیوں کی ڈگیوں میں بیٹھ کے جا کے اسٹیبلشمنٹ کو GHQ میں ملتا رہا اور جس نے منتخب حکومت کا تختہ الٹایا. شرم و حیا اسے آنی چاہیے جو نہتے کارکنان پہ گولیاں برسواتا ہے, ان پہ جیلی کیس کرواتا ہے. شرم و حیا اسے آنی چاہیے جس نے اسلامی تاریخ کی 1400 سال تاریخ میں ایک جھوٹا عدت کا کیس کروایا. شرم و حیا اسے آنی چاہیے جو بوڑھوں کو, بچوں کو, نوجوانوں کو اغوا کروا کے 26ویں آئینی ترمیم کے لیے زبردستی ووٹ دلواتا ہے. شرم و حیا اسے آنی چاہیے جس کے آنے کے بعد آٹا 80 سے 180 پہ پہنچا, پیٹرول 150 سے 300 پہ پہنچا, ڈالر جو ہے وہ 176 سے 286 پہ پہنچا, گھی 350 سے 550 پہ پہنچا. آپ کس کو شرم و حیا دلوا رہے ہیں علی گور بلوچ صاحب؟ اس کو شرم و حیا دلوائیں جنہوں نے ملک تباہ و برباد کر کے رکھا ہے. ان کو شرم و حیا دلوائیں جنہوں نے ملک میں آئین اور قانون ختم کر دیا ہے. آپ کون سی شرم و حیا کی بات کر رہے ہیں؟ ذرا گربان میں جھانکے تو آپ کو نظر آئے گا کہ آپ کی پارٹی اس ملک کے ساتھ کیا کر رہی ہے, بلوچ صاحب کیا کھلواڑ کر رہی ہے. شرم اس کو آنی چاہیے جس کے ہوتے ہوئے جس نے خط لکھا کہ ہمارے ساتھ کیا سلوک کیا جا رہا ہے. ایک جج کے باپ کو کوئٹہ سے اٹھا لیا گیا, ایک جج کے میں آ رہا ہوں مندوخیل صاحب میں آپ کے پاس کیمرے لگا دیے گئے. شرم اس کو عامر مغل صاحب, ایجنسیز کے ساتھ عامر مغل صاحب, عامر مغل صاحب, عامر مغل صاحب, عامر مغل صاحب, TTP کے نمبر سے کال آتی ہیں, ہمیں جان سے مارنے کی دھمکیاں دی جاتی ہیں. شرم اس کو آنی چاہیے جس نے عامر مغل صاحب, میرے پاس وقت کم ہے, میرے پاس وقت کم ہے. عامر مغل صاحب یہاں ٹی وی پہ بیٹھ کے وہ کام جو آپ تحریک انصاف پہ الزام لگاتے ہیں, تحریک انصاف کے وجود عامر مغل صاحب نون لیگ پہ وہ الزام ثابت ہو چکے ہیں. گندی ننگی تصویریں پھینکوانا, سپریم کورٹ پہ حملہ کرنا, جوتے پالش کرنا, فوج کی سیاسی ٹیسٹ ٹیوب لیبارٹی میں جنم لینا, یہ سارے آپ کے کارنامے. عامر مغل صاحب نواز شریف کو آنی چاہیے. آڈیو ڈاؤن کریں. شہباز شریف کو جو نجائز بچی پیدا کر کے ادھر. عامر مغل صاحب, عامر مغل صاحب, آپ دونوں اشخاص کی, دونوں صاحبان کی آڈیو اس وقت ڈاؤن ہے. وقت جو ہے وہ کم ہے, مجھے مندوخیل صاحب سے ان کا ٹیک لینا ہے. لیکن عامر مغل صاحب, یہ جو آپ کا آرگومنٹ ہے کہ 26ویں آئینی ترمیم کے لیے لوگوں کو اٹھا کر زبردستی ان سے ووٹ ڈلوایا گیا, اس آرگومنٹ کے حوالے سے ہم بھی بڑا بات کرتے رہے ہیں, لیکن اب وہ اٹھائے ہوئے نہیں ہیں. اب وہ ان کو باہر آ کے بتانا چاہیے. اگر وہ نہیں بتا رہے تو یہ ان کی مرضی کا ووٹ شمار ہوگا.
चाहे वो किसी लालच के तहत हो, पैसे लेकर हो, ओहदा लेकर हो, कुछ भी हो। जिन लोगों ने वोट दिया वो अब बाहर आकर कहे ना कि हमारे साथ ये सूरत हाल थी। ये आपके लोगों ने अभी तक नहीं किया जिन्होंने कौमी असम्बली में वोट दिया। मंदोखेल साहब, गुफ्तगू आपने सुन ली, वक्त कम है इसलिए मैं सवाल ऐड नहीं कर रहा, बड़ा तवील हो जाएगा, आपका टेक। देखिए, पहले तो मैं अली गौहर बलोच साहब की बात से इत्तेफाक नहीं करता हूँ कि स्कूल को छुट्टियां दी गई है। यानी अगर इतनी बुरे हालात है स्नो के कि हुकूमत पंजाब को छुट्टियां करनी पड़ी पूरा पंजाब का, तो ये कोई नेक शगुन तो नहीं है। लेकिन ऐसी सूरत हाल में अगर वजीर आला, वजीर इन्वायरमेंट और चीफ सेक्रेटरी तीनों जिनेवा की यात्रा पे हो, तो ये भी एक अफसोसनाक अमर है। अलबत्ता मैं आपकी इस बात को रद्द करता हूँ कि मरियम औरंगजेब साहब ने बैग उठाया है, बड़ों की इज्जत करनी चाहिए। वो वजीर आला है, वो बीमार है, वो वहां तफरीह के लिए नहीं गई है, तो अगर उसकी असिस्टेंट ने या उसके वजीर ने बैग उठा लिया तो आपको बुरा नहीं मानना चाहिए। और इसी बात जो बात आमिर मुगल साहब कर रहे थे, शर्म आया की सारी चीजें, मैं एक सवाल करूंगा आमिर मुगल साहब से, ये सारी बातों की शर्म आया को एक डब्बे में बंद करके एक तरफ रख ले। ये हमेशा आपके लोग बिकते क्यों है? आपके पहले पख्तूनख्वा असम्बली में 22 लोग बिके, उसके बाद कौमी असम्बली में आपके 24 लोग बिके, फिर पंजाब असम्बली में आपके 25 लोग बिके, अभी भी आपके लोग बिके। ये वजह ये है, थोड़ा सा इस पे गौर कर ले कि आपको इधर उधर तांगे मांगे के जो लोग दिए, आपका एक मैं नाम नहीं लूंगा जिसके बेटे को उठाया, उसने मेरे साथ बैठ के टॉक शो में उसने ये बात की थी ब्रेक में कि मुझे जो ना वो अगलों ने बोला कि आप तहरीक इंसाफ का टिकट ले, मैं तो लड़ने नहीं चाह रहा था, आपको इतने इशारा दूं जिसकी बेटे को गालबन आपका दावा था कि पंजाब पुलिस ने उठाया था। सवाल ये है कि ये सारे लोग जनरल फेस के कहने पे आपके पास आए थे, इसी वजह से ये अपने अपने घरों को वापस जा रहे हैं। तो मेरे ख्याल में ना तो आपको उसको लौटा कहना चाहिए, न उस पर तनकीद करना चाहिए, न उसको गौर करना चाहिए, क्योंकि आपके लोग 20 सेकंड्स, परिंदे घर को वापस जा रहे हैं, क्या एतराज है आपको मुगल साहब? जी देखें, ये भाई ने बात की कि सिर्फ तरीके साहब के लोग क्यों जाते हैं। भाईजान, पीपल्स पार्टी पैट्रियाट कहां से बनी थी? क्यों लीग कहां से बनी थी? ऐसे ना बोले मंदोखेल साहब, आप बड़े पुराने सियासी वर्कर हैं, आपको पता है कि ये कैसे जमीर जागते हैं। हर जमीर जागने के पीछे कोई ना कोई जनरल जमीर होता है, ऐसे जमीर नहीं जागते हैं। और मैं तो नकवी साहब, डॉक्टर जरका ने क्या बोला गायब होने से पहले कि मेरे बच्चे को उठा लिया गया है। नसीमा एहसान ने सेनेट में आके क्या बोला था, आप बता दें। प्याज जच्छड़ ने क्या बोला कि उसके बच्चे को अगवा करके उसके पलास से उसका जिस्म नोचा जा रहा था और कहा जा रहा था आके वोट दे दें। तो कम से कम ये चीजें जब देखें, अब इंतजार में जो था, ठीक है, वक्त खत्म हो गया, वक्त खत्म हो गया। आमिर मुगल साहब, कादिर मंदोखेल साहब, अली गौहर बलोच साहब, आप सब साहिबान का बहुत बहुत शुक्रिया। मामला ये है कि अगर उस वक्त ये सूरत हाल थी और अब नहीं है, तो अब किसने रोका है? जिन लोगों के साथ ये सूरत हाल पेश आई, या तो वो आकर बताएं कि 26वीं आईनी तरमीम पर वोट इस वजह से दिया था। अगर वो अब भी बात नहीं करते तो फिर क्या शिकवा और कैसी शिकायत? इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।